बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है कश्मीर मैगज़ीन, मैं हूं यासिर रहमान। आज के प्रोग्राम में हमारे 3 मौज़ूआत होंगे। पहले मौज़ू में हम बात करेंगे हिंदुस्तान की उन अफवाज के हवाले से और हिंदुस्तान के उस क्लेम के हवाले से कि जो शाइनिंग इंडिया, ब्रांड इंडिया के हवाले से बात तो ज़रूर करते हैं लेकिन ख़वातीन के साथ वहाँ पे सलूक क्या हो रहा है। हम कश्मीरी ख़वातीन के साथ जब कुनन पौशपुरा के हवाले से बात कर रहे थे कि 100 से ज़ायद ख़वातीन को 2 गाँव के अंदर इज्तिमाई ज़्यादती का इंडियन फोर्सेस की जानिब से निशाना बनाया गया, उसके ऊपर कोई ध्यान नहीं रखा गया, कोई ध्यान नहीं दिया गया। इंडिया की जो कोर्ट सिस्टम है उसने भी फेलियर का मुजाहरा किया और आज ये आलम है कि हिंदुस्तानी अफवाज के अंदर जो ख़वातीन वहाँ पे भर्ती हुई हैं उनका खुद ये कहना है कि यहाँ पे ख़वातीन को सिर्फ इंटरटेनमेंट पर्पस के लिए भर्ती किया जाता है। और आए रोज़ ऐसे वाक़यात सामने आते हैं जिसमें जो मर्द ऑफिशल्स हैं वो ख़वातीन ऑफिशल्स के साथ ज़्यादती का उनको निशाना बनाते हैं, उनको हैरेसमेंट का निशाना बनाते हैं। और इसी तरह का एक वाक़या जम्मू के अंदर पेश आया जिसमें सीआरपीएफ के कमांडेंट, यानी छोटी पोस्ट पे नहीं है, जो कमांडेंट है उसने खातून को निशाना बनाया। और इससे ऊपर ज़बरदस्त बात यह हुई, उनके जो बहुत बड़ा मजाक है उनके अदलिया के निज़ाम के ऊपर कि वो ज़मानत पे रिहा भी हो गए। जनाब, इस पर हम बात करेंगे कि ये जो बढ़ता हुआ ट्रेंड है, अगर कश्मीर की ख़वातीन के हवाले से ही एक्शन ले लिया जाता तो आज हिंदुस्तानी ख़वातीन को और उनकी ऑफिशियल्स को इस तरह रोना ना पड़ता। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम जाएंगे तो हम बात करेंगे जनाब किस तरह से हिंदुस्तान के अंदर जो है वो 70-80 बिलियन डॉलर्स जो हैं वो उनके डिफेंस बजट के लिए रखे गए, लेकिन जो उनकी पॉपुलेशन है वो इस वक्त बहुत अबतरी का शिकार है। ख़ास तौर पे जो उनके वो तबकात जो कि हैव नॉट्स हैं उनके अंदर जो रेशियो है वो होशरुबा रेशियो है जिसमें मेल न्यूट्रिशन की है। 57% ऑफ वुमेन जो है वो इस वक्त एनीमिया का शिकार हैं। 67% ऑफ चिल्ड्रन जो है वो एनीमिया का शिकार हैं। मोर देन 30% ऑफ जो न्यू बॉर्न्स हैं वो मैल नरिश्ड हैं। तो क्या वजह है कि एक तरफ तो ये शाइनिंग इंडिया, ब्रांड इंडिया की बात करते हैं तो दूसरी तरफ हिंदुस्तान की जो असली तस्वीर है उसको नहीं दिखाते। ये कितना बड़ा चैलेंज है हिंदुस्तान के हवाले से और वर्ल्ड कम्युनिटी इस पर क्यों खामोश नजर आती है, इस पर बात करेंगे क्योंकि क्या वो लेसर ह्यूमन है। प्रोग्राम के जब तीसरे मौजू की तरफ जब हम बढ़ेंगे तो हम बात करेंगे कि आर्टिकल 370 और 35(1) पे जो लोग एतराज़ कर रहे थे उनके एतराज़ की कुछ वजूहात थी कि अगर ये ख़त्म हुआ तो जो इंडिया का कॉर्पोरेट माइंड है, जो अंबानी है, जो अडानी है, जो नरेंद्र मोदी के ज़ाती फ्रेंड्स हैं उनको फ़ायदा पहुंचाया जाएगा। और एक के बाद हम एक देख रहे हैं जो इक़दामात इस फाशिस्ट रजीम की जानिब से मकबूजा कश्मीर में लिए जा रहे हैं वो रास्ता हमवार कर रहे हैं उन अबानीज़ का, अडानीज़ का। और इसी सिलसिले की एक कड़ी रिलायंस के स्टोर्स अब कश्मीर में खुलना शुरू हो गए हैं। इस पर बात करेंगे। बड़े ज़बरदस्त पैनल ने आज हमें ज्वाइन किया है। जनाब, सबसे पहले उनका तारुफ करवा देते हैं। जनाब, आज हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब ने। आप नामवर तजियाकार हैं, स्काइप के जरिए आपने हमें ज्वाइन किया है, सर बहुत बहुत शुक्रिया। उनके साथ हमें ज्वाइन किया है जी डॉक्टर सलमा मलिक साहिबा ने। आप ज़बरदस्त तजियाकार हैं जनाब वो, और आपका ख़ास तौर पर कश्मीर के हवाले से बड़ी गहरी नज़र होती है। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन किया है सैयद मंजूर अहमद शाह साहब ने। आप हुर्रियत रहनुमा हैं सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। टू स्टार्ट विद ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, मैं आपको इसमें शामिल कर लेता हूं। खातून उसके साथ ज्यादती हुई है, हैरेसमेंट हुई है। इससे पहले मैं आपकी तरफ आऊं और सवाल करूं आपसे, एक खातून एक्स ऑफिसर अपनी रुदात सुनाते हुए क्या कहती हैं कि कैसे हिंदुस्तान का जो निज़ाम है वो ख़वातीन के खिलाफ बनाया गया है। पहले आपको वो सुनाते हैं, फिर मैं ब्रिगेडियर साहब की तरफ आता हूं। ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ ਕਿ ਲੇਡੀਜ਼ ਇੱਥੇ ਐਂਟਰਟੇਨਮੈਂਟ ਲਈ ਭਰਤੀ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਆ, ਪਰ ਅੰਦਰ ਅੱਜ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੋਅਰ ਰੈਂਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੇਡੀਜ਼ ਹੈਗੀਆਂ ਆ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਮਜਬੂਰੀਆਂ ਆ, ਉਹ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀਆਂ, ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਆ, ਨੌਕਰੀ ਛੱਡ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀਆਂ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਤੋਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾ ਲਓ ਕਿ ਮੈਂ ਡਿਪਟੀ ਕਮਾਂਡੈਂਟ ਮੇਜਰ ਰੈਂਕ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਆ ਤੇ ਇੱਕ ਕਾਂਸਟੇਬਲ ਹੱਥ ਪਾ ਦਿੰਦਾ ਆ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਪੁੱਠੀ ਹੋਵੇ, ਜਿੱਥੇ ਵਿਕਟਿਮ ਕਾਂਸਟੇਬਲ ਹੈ ਤੇ ਉੱਤੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਇੱਥੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਨੂੰ ਇਮੇਜਿਨ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਪਾਵਰ ਆ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ, ਬਹੁਤ ਪਾਵਰ ਆ। ਇਹ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕਰਕੇ ਕਰਦੇ ਆ, ਇੱਕ ਸ਼ੈਮ ਜੀ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਜਿੱਦਾਂ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਲਾ ਦੇਵਾਂਗੇ ਕਰਕੇ ਉਹ ਕਾਗਜ਼ਾਂ 'ਚ ਹੀ ਗੱਲ ਦੱਬ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਔਰ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਰਟਸ ਵੀ ਹੈਗੀਆਂ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਫੋਰਸ ਕੋਰਟ। ਬਾਹਰਲੀ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਅਪੀਲ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਥੱਲੜੀ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸੈਸ਼ਨ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਸੈਸ਼ਨ ਤੋਂ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਗੀ। ਆਰਟੀਏ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕਾਗਜ਼ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੰਗ ਸਕਦੇ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਦੇ ਅਮਟੀਨ ਪਾਵਰਸ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੀ ਮਿਸਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ। ਤੇ ਫਿਰ ਇਦਾਂ ਦੀ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਵਿਚਾਰੇ ਲੋਅਰ ਰੈਂਕਸ 'ਚ ਬੰਦੇ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ
ਲੀਗਲ ਜਿਹੜੇ ਜੱਜ ਅਟਾਰਨੀ ਜਨਰਲ ਬ੍ਰਾਂਚ ਨੇ ਸਾਡੇ ਵਰਗਿਆਂ ਨੇ। जी, ये एक एक्स ऑफिसर थी, वो बात कर रही थी। सर, मैं आपकी तरफ आता हूँ। हारिस नवाज साहब, ये फरमाइएगा कि प्रोफेशनल जो भी फोर्सेस होती हैं उनके अंदर कोड ऑफ कंडक्ट होता है। अगर किसी शख्स के साथ ज्यादती हो तो उसका जो है वो दूसरे जिसने की होती है उसे खमियाजा भी भुगतना पड़ता है। कैसा निज़ाम है जिसके अंदर किसी खातून को आज तक कोई रिलीफ नहीं मिला और जो हैरेसमेंट करने वाला हमेशा बाहर आ जाता है? जी देखें, जहाँ पर फौज में डिसिप्लिन ना हो और वहाँ पर कवर अप होता हो, उसके अंदर जो अपने कोर्ट्स होते हैं वो इंसाफ ना प्रोवाइड करते हो अपने ऑल रैंक्स को। ऑल रैंक्स मीन्स के जूनियर रैंक्स को भी उसी तरह उनकी सुनवाई होनी चाहिए, उनको सपोर्ट होना चाहिए, उनके जो भी बड़े जो गलत काम करते हैं उनको सजा नहीं दी जाती है, जिससे फिर बाकी भी इनकरेज होते हैं। हमारे पाकिस्तान फौज में ख़वातीन भी हैं, लेकिन आज तक कभी हरासमेंट का इंसिडेंट नहीं हुआ। इसलिए एक तो हमारे ज़र इस्लाम में बहुत रिस्पेक्ट भी है, उसके बाद डिसिप्लिन भी है, फिर वहाँ पर बड़ी सख्ती है, बहुत सख्त डिसिप्लिन है। अगर खुदा न खास्ता वन ऑड इंसिडेंट होगा उसको कभी डिले नहीं किया जाता कि इस पे डिले कर देंगे। इमीडिएटली कोर्ट ऑफ इंक्वायरी होती है, समरी ऑफ एविडेंस होती है और फिर समरी कोर्ट मार्शल कर दिया जाता है, जिसकी वजह से फिर इट एक्ट एज ए डेटरेंट फॉर अदर्स नॉट टू डू। एक तो ये है। सेकंड, ये इंडिया में अब कब से चल रहा है, कब से उनकी ख़वातीन को हरासमेंट की जाती है, शराब वहाँ पर आम होती है, शराब वो पी के इनको होश नहीं रहती है, फिर ये डिफरेंट के हरासमेंट्स करते हैं और फिर एक दूसरे को कवर अप करते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि अगर एक को सज़ा होगी तो फिर आइंदा के लिए सबको सज़ा होगी, तो वो कवर अप कर लेते हैं, जिसकी वजह से इंडियन आर्मी में बहुत बड़ा डिसिप्लिन का फुकदान है। नंबर 2, जो सबसे अहम बात वो ये है कि उनको अपने सीनियर्स के ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं है, और जिन ट्रूप्स को अपने सीनियर पे कॉन्फिडेंस नहीं होते वो कभी वो डिलीवर नहीं करते, वो कभी लड़ाई अच्छी नहीं करते। और इसीलिए आप देखें कि इंडियन आर्मी जो है ये सिर्फ नहते कश्मीरी नौजवान औरतों बूढ़ों बच्चों को ये शहीद करते हैं। लड़ाई इन्होंने कोई 25 साल लड़ी है। आपके सामने लद्दाख में चाइना ने इनके साथ क्या हशर किया है इनका, इससे ये पता चलता है कि ये लड़ाई के काबिल नहीं है। फिर इनके सोशल मीडिया पर आप देखें जवान शिकायत कर रहे होते हैं खाने पे पीने पे, घर में जो इनसे जॉब्स करवाई जाती है वो देख लें, फिर ख़वातीन को देखें किस तरह हरासमेंट होती है। अगर कश्मीरी ख़वातीन के साथ होने वाली ज़्यादतियों का इजाला किया जाता तो जो इंडियन आर्म फोर्सेज ने उनके साथ किया, ख़ास तौर पे कुनन पोस्टपूरा, तो आज जो इनकी ऑफिसर्स के साथ हरासमेंट के वाक़यात हो रहे हैं, क्या वो होते? बिल्कुल नहीं होते, क्योंकि इन्होंने ये शुरू हुआ सिलसिला जब आसिया और नीलोफर को इन्होंने आर्मी ऑफिसर्स ने एबडक्ट किया और फिर उनको रेप कर दिया और फिर उनको पानी के नाले में जो है वो मार कर फेंक दिया। तो उस वक़्त बहुत अप्रोर मकबूजा कश्मीर में हुई है। इससे पहले जो है वो कुनन पोस्टपूरा जिसका आपने जिक्र, कपवारा का वो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट आज तक उस केस की सुनवाई ही नहीं कर रहा, FIR तक दर्ज नहीं हुई। और जब ये हालत है कि इस तरह बेलगाम आप उस आर्मी को छोड़ देते हैं जिसका नाम एक डिसिप्लिन्ड फोर्स है, जब वो इन डिसिप्लिन पे उतर आती है तो फिर वो कोई उनके हाथों महफूज नहीं है। लास्ट ईयर करणजीत कौर जो है वो ITBP की डिप्टी कमांडेंट थी, उसके साथ भी यही हुआ और फिर वो चीखती चलाती कोर्ट्स में चली गई, मगर उसको क्विट करना पड़ा ITBP को। आपने शॉर्ट सुना है, ये करणजीत कौर ही थी। ये अच्छा, माशाल्लाह, गुड। अभी करणजीत कौर का देखिए, अब फिर उसने कितना रोना धोना शुरू कर दिया और वो फाइट कर रही थी जो मज़ीद बाकी फोर्सेस की औरतें हैं उनके लिए, मगर उसको फिर आइसोलेट करके उसको जो है वो निकाल दिया गया, उसके खिलाफ प्रोपेगेंडा किया गया। नरसिंह आनंद जो BJP का लीडर है, प्रीस्ट भी है, उसने ये कहा कि औरतें जो हैं वो हमारे इंटरटेनमेंट के लिए हैं, हम आर्मी में उनको इसलिए भेजते हैं कि आर्मी वालों को दिल लग जाए। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि जब वहाँ आर्मी के लिए, डिसिप्लिन्ड फोर्सेस के लिए भी कोई कानून ना हो तो फिर BJP और इस तरह की उनकी हुकूमतें और उनके पॉलिटिशियंस और उनके सारे वो जो गुंडे हैं, रॉयटर्स हैं, वो किसको औरत को छोड़ देंगे? इंडिया में औरत कैसे महफूज होगी? तो ये बहुत बड़ा अलमिया है इंडियन लेडीज़ के लिए, बहुत बड़ा चैलेंज है। बिल्कुल ठीक है।
डॉक्टर सलमा मलिक साहिबा, हम वुमेन हरासमेंट इंडियन आर्म फोर्सेस के हवाले से बात कर रहे हैं। कोई महज़ब मुल्क होता, कोई ऐसा माशरा जहाँ पे अक़दार की और रवायात की पासदारी की जाती है, एक ख़ातून के साथ अगर ज़्यादती होती तो उसे ज़्यादती करने वाला शख्स इस तरह से सिर्फ उसकी पोजीशन और पोस्ट की वजह से क्या उसे बेल मिल सकती थी? जैसे इस उधमपुर के वाक़े में जो सीआरपीएफ का कमांडेंट है वो आज खुले फिर रहा है। आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। तो देखिए, ये आपके सवाल में ही जवाब है कि अगर कहीं इक़्तिदार होते और कहीं प्रोफेशनलिज्म इन द आर्मी होती तो ये चीज़ ना होती। खास तौर पे इन जगहों पे जो इंडिया ने फौज खड़ी की हुई है, ये फौज वो है जिसको इन्होंने चुन के खड़ा किया है, जिनमें किसी किस्म के ह्यूमन राइट्स की रिस्पेक्ट नहीं है अथवा कोई भी इक़्तिदार नहीं है। वो हर तरह की वायलेशन इम्प्यूनिटी के साथ ना सिर्फ करते हैं बल्कि उससे इनको प्रमोशंस मिलती हैं, उससे इनको बैक से थपकियाँ मिलती हैं। तो जब आपका एक मेयार ही ये बना दिया जाए कि जितना ज़्यादा गुंडागर्दी है, जितनी ज़्यादा बुरा माहौल है, उतना ही बेहतर अफसर होगा, तो वो फिर जब उनके पास इस तरह की अनलिमिटेड पावर, ऑडिटेबल पावर आ जाए, तो फिर वो यही करेंगे कि वो अपने ही फौज में जो ख़वातीन हैं उनको भी ये समझेंगे कि ये भी हमारे लिए एक बहुत ही, मैं बुरा लफ्ज़ इस्तेमाल कर रही हूँ, कि मुफ्त का माल है, हम इनके साथ जो हमारा दिल चाहेगा करेंगे, तो हमारी पकड़ कोई नहीं है। क्योंकि वो उनकी पकड़ इसलिए नहीं है कि वो दुनिया की बेईमाना तरीन यहाँ हरकतें करते हैं जो इंडिया ने पिछले 2-3 दिहाइयों से कश्मीर में इम्प्यूनिटी की हुई है। ख़वातीन की इज्जत की पामाली, पूरे विलेजेस को इन्होंने तबाह कर दिया है, बेआबरू कर दिया है। तो उसके लिए इनको ये ऐसे ही मर्द चाहिए जो कि ये हरकतें करें। तो उनके लिए फिर अपनी फौज की ख़वातीन, अपने साथ की ख़वातीन भी उसी गिनती शुमार में आ जाती हैं और उनकी कोई पकड़ाई नहीं है, उनकी कोई जो है अकाउंटेबिलिटी नहीं है। पूरा सिस्टम मिल के उनके खिलाफ इसको काम कर रहा है। बिल्कुल आपका पॉइंट आ गया। प्रोग्राम के दूसरे मोड़ में मुझे जनाब बढ़ना है। मेल न्यूट्रिशन जो है इंडिया का इस वक्त बड़ा मसला है। हम क्यों बात कर रहे हैं? इसलिए बात कर रहे हैं कि ज़ाहिर सी बात है कि अगर उनकी आबादी इतनी ज़्यादा कमज़ोर और इतनी ज़्यादा मफलूकुल हाल है तो क्या वजह है कि हिंदुस्तान असलहे की दौड़ में, डिफेंस बजट में इतना ज़्यादा खर्चा कर रहा है और दुनिया को बता रहा है कि यहाँ पे ब्रांड इंडिया है, शाइनिंग इंडिया है। तो असल इंडिया किस तरह का है? थोड़ा आपको ये शॉर्ट सुना देते हैं, फिर इस पर बात करेंगे जी। In Africa of malnutrition is 24%. In Madhya Pradesh, we have 60% children malnourished, which is highest in the world. ये मध्य प्रदेश का हाल है, असम का हाल भी इससे मुख्तलिफ नहीं है, राजस्थान का हाल भी इससे मुख्तलिफ नहीं है, खुद दिल्ली के अंदर भी अहवाल इससे मुख्तलिफ नहीं है। मैं ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब आपको इसमें शामिल कर लेता हूँ। असल में जो हिंदुस्तान है वो दुनिया कब देखेगी? असल हिंदुस्तान जो है वो दुनिया देखना चाहती नहीं है। अदरवाइज आप मुझे ये बताएं कि जिस हालत में इंडिया में गुर्बत है, जितने लोग सड़कों पर फुटपाथ पर रात को सोते हैं, मेल न्यूट्रिशन न्यूली बॉर्न की आपके सामने है, गुर्बत, फिर वो उसके बाद माइनॉरिटीज़ का जो हाल करते हैं, चाहे उस पर दलित्स हैं, वो तो जो इनकी काफ़ी पॉपुलेशन है, 20-25% पॉपुलेशन है दलित्स की, वो तो उनको काउंट ही नहीं करते। दे टेक देम एज एनिमल्स। तो अगर जिस मुल्क में आप अपने शहरियों को बराबर के हकूक़ नहीं देते हैं और दुनिया में वो अपना बहुत बड़ा उन्होंने एक अपनी बनाया हुआ है कि हम बहुत बड़ी इकॉनमी है दुनिया की, उस इकॉनमी का क्या फ़ायदा अगर आपके अवाम को उसका जो है वो ट्रिकल डाउन नहीं होता रिस्पेक्ट, और वो पुरसकून रात को नहीं सोते हैं, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है में उनके पास नहीं उनको मिलती हैं, बच्चे जो पैदा होते हैं वो इतनी उनको उनकी माओं को खाने पिलाने की कुछ चीज़ की ज़रूरत नहीं होती उनके पास। दैट इज़ वाई उनके पास ये 80-20% जो मेल न्यूट्रिशन से बच्चे उनके मर जाते हैं, औरतें उनकी माँ मर जाती हैं। इन सारी चीज़ों को देखें तो आपको पता चलता है कि ये इंडिया ने बहुत बड़ा अपने ऊपर एक खौल चढ़ाया हुआ है, और वो खौल ये है कि जी हम एक्सट्रीमिस्ट हैं। आप जिस तरह नरेंद्र मोदी का हिंदुत्व का चल रहा है और आरएस को लेके चल रहे हैं, दुनिया की अपनी इकॉनमी बताई हुई है, लेकिन अंदर क्योंकि दुनिया के तजारती इंटरेस्ट हैं, फिर उसके साथ उनको इंडिया की ज़रूरत है साउथ चाइना सी में, चाइना के खिलाफ, पाकिस्तान के खिलाफ, इसलिए वो अब दूसरी तरफ देखना शुरू कर देते हैं। और ये बहुत बड़ी हिपोक्रेसी है दुनिया की कि आप असल चेहरा इंडिया का नहीं दिखाते हैं, जिसमें 40% लोग गुर्बत की लाइन से बहुत नीचे हैं, और ख़ास तौर पर ख़वातीन, उनको तो बिल्कुल है ही नहीं। जैसा फौज में उनके साथ ट्रीटमेंट होता है, ऐसे बाहर भी यही है, हरासमेंट उनके साथ।
ان کا مجبوراً پروفیشن پہ لے جایا جاتا ہے ڈفرینٹ ایریاز کے اندر, ان سے یہ بیچاری کو مجبوراً پروفیشن کرایا جاتا ہے. تو یہ چیزیں انڈیا کی ایکسپوز کیسی ہوں گی, وہ انٹرنیشنل میڈیا جو کر سکتا ہے وہ انڈیا کے ساتھ ہے, وہ بڑی طاقتوں کے ساتھ ہے, اور بڑی طاقتوں کا انڈیا میں انٹرسٹ ہیں. یہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے نہیں پتہ, لیکن انڈیا کے عوام کو پتہ ہے, انڈیا کی جرنلسٹ کو پتہ ہے, لیکن وہ نہیں بات کرتے کیونکہ وہاں پر پاکستان کی طرح جو میڈیا آزاد نہیں ہے. وہاں پر وہ باتیں کرتے ہیں جو صرف ان کی حکومت کی فیور میں ہیں, فوج کے لیے ہیں. ظلم و بربریت کشمیر میں کیا کر رہے ہیں, وہاں کی اور کوئی ذکر نہیں کیا جاتا. آئی تھنک یہ بہت ہی ڈپلوریبل اسٹیٹ ہے, اور اس پہ جتنی ہائی لائٹ کیا جائے وہ کم ہے. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب, انڈیا از ٹرولی اے ریپبلک آف ہنگر. دیکھیے جی, بالکل صحیح آپ کہہ رہے ہیں, بالکل کہا جا سکتا ہے ریپبلک آف ہنگر, بٹ یہ ورلڈ بینک کہہ رہا ہے, یہ ورلڈ بینک کہہ رہا ہے, یہ ان کا ڈیٹا کہہ رہا ہے. بالکل جی, بٹ جو وجے صاحب نے ابھی بات کی ہے کہ جس طرح وہ اس چیز کو شو کیس کرتے ہیں نا, تو وہ چیز نہیں اس طرح سامنے آتی ہے. اس کا سب سے بڑا آپ کو اگزامپل ملے گا کہ جب کووڈ ہوا تھا, تو دیکھیں ہنگر کس طرح آتی ہے. ہنگر آپ کی بہت وجوہات سے آتی ہے. ہنگر میں مال نیوٹریشن بھی ہے, ہنگر میں ایکسیس ٹو فوڈ بھی ہے, ہنگر میں ایکسیس ٹو گڈ فوڈ بھی ہے. بٹ جب ہم باہر کی مارکیٹ میں دیکھتے ہیں تو انڈیا کی باسمتی, جو کہ بیسیکلی پاکستان کی باسمتی ہے, وہاں بک رہی ہے. ٹھیک, انڈیا دنیا کا گلوبل فوڈ باسکٹ بن کے سامنے آتا ہے, اور اپنے گھر کے بندے ہیں وہ بھوکے مر رہے ہیں. بٹ اگر ہم اس میں مزید پروفائلنگ کریں تو ہمیں اور بھی چیزیں دکھائی دیں گی کہ اس میں آپ کو ایتھنک ڈسکرپنسی بھی دکھائی دے گی کہ اس میں کس قسم کے لوگ ہیں جو اس ہنگر کوڈ کے نیچے آ رہے ہیں, یعنی بلو پاورٹی لائن ہی نہیں آ رہے, بلو the line of hunger بھی آ رہے ہیں کہ ان کو بالکل ایکسیس ٹو فوڈ نہیں ملتا. تو کیا انڈیا دنیا کے لیے کسی بھی جگہ کے اوپر مثالی کردار ادا کر سکتا ہے اگر اس کے اپنے لوگوں کا حال یہ ہے کہ 40% سے لوگ پاورٹی لائن سے نیچے رہ رہے ہیں؟ یہ سوال میں مدود شاہ صاحب آپ سے پوچھوں گا. جی, انڈیا کسی بھی جگہ پر جو ہے ماڈل نہیں ہے, اور وہ دنیا کے لیے کوئی ماڈل رول ادا نہیں کر سکتا. دیکھیے, میں ورلڈ بینک کی ایک رپورٹ پچھلے سال جو شائع ہوئی وہ میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ 2019 میں 69.4% پیپل جو انڈیا کی ٹوٹل آبادی تھی وہ ہیلدی فوڈ کے لیے ترس رہے تھے. صحیح, ان کو ہیلدی فوڈ اور یعنی مال نیوٹریشن کے شکار تھے وہ, آپ یہ کہہ سکتے ہیں. اور یہ 2020 میں 70.5% پہنچ گیا, اور 973.3 ملین پیپل یعنی 97.3 کروڑ لوگ جو ہیں وہ میل نیوٹریشن کے شکار ہیں. اس دفعہ یہ بڑھ گیا, 31% یہ اس دفعہ بڑھ گیا ہے. تو آپ اندازہ لگائیے کہ مودی گورنمنٹ کیا اپنے لوگوں کو جو غربت کی سطح کے نیچے ہیں, کیا وہ ان کو بھوک سے مارنا چاہتے ہیں اور وہ اسلحہ خریدنا چاہتے ہیں, وہ دنیا کا جی وہ ساؤتھ ایشیا میں سپر پاور بننا چاہتے ہیں, وہ جی چائنا کے خلاف سو کالڈ جو ہے وہ بند باندھنا چاہتے ہیں, کیا کرنا چاہتے ہیں؟ وہ جو اپنے لوگوں سے فوڈ سٹف چھین لیں, جو اپنے لوگوں سے روٹی روزی چھین لیں, وہ دنیا کے لیے کہاں کوئی ماڈل رول ادا پنجاب کریں جو گے؟ ان سے علیحدہ ہونا چاہتا ہے, پنجاب نے ریفرنڈم بھی کر دیا ہے, انڈین پنجاب نے, اگر پنجاب ان سے ہٹ گیا پھر تو انڈیا کے پاس بھوک سے مر جائیں گے. اور جان بوجھ کر یہ پچھلے سال پنجاب میں جو کسانوں کے ساتھ جو 4 مہینے 6 مہینے کا وہ جو ان کے ساتھ سٹینڈ آف رہا, جنگ رہی, اور مودی نے ایسی قانون سازی کی کہ وہ چاہتے تھے کہ یہی امبانی اور یہی سارے لوگ جو ہیں ان کا فوڈ سٹف خریدیں اور اس پر پیسہ کمائیں اور بی جے پی کو دیں, اور بی جے پی آئندہ الیکشن لڑتی رہے. انہوں نے یہ جان بوجھ کر کی ہے, اور کارپوریٹ فارمنگ کریں اور اس طرح سے ان کے کارپوریٹ جو ادارے ان کو فائدہ ہو. بالکل ٹھیک ہے جی, پوائنٹ آ گیا. اس کے بعد ہم جناب پروگرام کے تیسرے حصے کی ادارے بڑھتے ہیں. مقبوضہ کشمیر میں آرٹیکل 370 اور 35A کو جب ختم کیا گیا تو کشمیری قیادت کا یہی کہنا تھا کہ یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے, اصل میں ہمارا مسئلہ تو حق خود ارادیت ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ 35A اور 370 ختم ہونے کے بعد ہندوستان اپنے جو پنجے ہیں وہ مزید گاڑنے کی کوشش کرے گا, جو نان کشمیریز ہیں ان کو آباد کرے گا, اور ان کے جو کارپوریٹ مائٹ ہے, جہاں کی جو لوکل اکانومی ہے اسے ختم کر کے سب کچھ ان کے حوالے کر دے گا. یہ ان کے پوائنٹس تھے. اس پہ کیسے عمل درآمد ہو رہا ہے, انہی کی جو ہم نوالا اور ہم پیالہ تھی محبوبہ مفتی کیا کہتی ہیں اس حوالے سے آپ کو سناتے ہیں. جو مشکل ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو ریلائنس کے آؤٹ لیٹس یہاں کھول رہے ہیں, تو یہاں کا جو غریب دکاندار ہے, کریانے والا ہے, وہ کہاں جائے گا؟ اور
باریدار ہیں جو ہمارے ویشنو دیوی ماتا کے، ان کو پرائم منسٹر نے اس وقت اپنا وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کی جو ہے مشکل سلجھاؤں گا، نہیں سلجھائی. یعنی اکانومی جموں کی ہر طرح سے بالکل ٹھپ کر دی گئی ہے. یہاں کے لوگ جو ہیں بہت مشکلات میں ہیں. جی محبوبہ مفتی جو ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں، اس پہ ہم بات کر لیتے ہیں جناب. ریلائنس سٹورز کے حوالے سے جو اوپن ہونا شروع ہو گئے ہیں جناب، کیا وجہ ہے کہ جموں کا ڈوگرا یا جموں کے جو لوگ رہنے والے کشمیری پنڈت جو ہیں اس ٹائم تو بڑی خوشیاں منا رہے تھے، آج سب کو ہم نے دکھایا یہ تو روڈوں میں پروٹیسٹ کر رہے ہیں. جی اس لیے اب ان کو سمجھ آ گئی ہے؟ جی بالکل، اس لیے کہ پہلے انہوں نے جب سعید علی گیلانی کی وہ ویڈیو مشہور ہے، وہ آج کل بھی وائرل ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہوں نے 2019 سے پہلے یعنی 18 میں ہی انہوں نے لوگوں کو بتایا تھا کہ یہ جو بہاری آ رہے ہیں ان کو یہ یہاں بسائیں گے، یہ ہمارے گھروں میں نوکریاں کر رہے ہیں، ان کو ہم جو ہے نا وہ مزدور یہاں سمجھتے ہیں مگر ان کو ایز ٹورسٹ بھیجا جا رہا ہے، اور یہ لوگ ہمارے لیے خطرہ ہیں اور یہ ہماری اکانومی کو کرپل کریں گے اور یہ ہمارے ساتھ قبضہ کریں گے، ہماری زمینیں چھین لیں گے. یہ سب وہ سعید علی گیلانی صاحب نے قوم کو بتایا تھا. اور اس وقت جو محبوبہ مفتی صاحبہ اور اس طرح کے وہ جو مین سٹریم سو کالڈ لیڈرز تھے ان کو سمجھ نہیں آئی، مگر اب وقت آ گیا ہے، اب وہ دیکھ رہے ہیں، اب تو جموں کے ہندو بھی اس پہ تیار ہیں اور سمجھ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کیونکہ ان کا ٹریڈ کشمیریوں کے ساتھ، ویلی کے لوگوں کے ساتھ وابستہ تھا. چونکہ وہ چیزیں ہندوستان سے لاتے تھے، امپورٹ کرتے تھے اور پھر ویلی بیچتے تھے، تو جموں ایک اسٹیشن تھا، یعنی ٹرانزٹ اسٹیشن تھا. اب یہ ٹرانزٹ اسٹیشن کی فیسلٹی ختم ہو گئی، اب کارپوریٹ چیزیں آئیں گی. ابھی تو پچھلے دنوں ریلائنس کے دکانوں کا بنا ہوا شراب کشمیر میں عام کر دیا گیا، ہر سٹور پر رکھا اور گیا. یہ بھی بتاتے ہیں ہمارے ناظرین کو کہ ریلائنس کس کی آنرشپ ہے؟ ریلائنس جو ہے امبانی کے آنرشپ ہے، اور یہ امبانی اس کا بہت کٹر آر ایس ایس کا جو ہے وہ ٹیرر ہندو ہے، رائٹسٹ ہے بلکہ، اور یہ دوست ہے مودی صاحب کا. بالکل ٹھیک ہے. اور اسی طرح اڈانی جو ہے صحیح. وہ مودی صاحب کو دوست ہے، بالکل جن ٹھیک. کے ذریعے سے وہ میڈیا خریدتا ہے. اب یہ کشمیر میں جو ہے نا وہ ساری اکانومی ان کے حوالے کرنا چاہتے ہیں، زمینیں، جائیداد، کاروبار، اور عام لوگوں کا جو تھوڑے سے ٹریڈرز ہوتے تھے، ٹریڈ کرتے تھے، ان لوگوں کو یہ بھوکا مارنا چاہتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. بریگیڈیئر حارث نواز صاحب، از اٹ ریئلی اباؤٹ اے اسٹور؟ صرف ہم ایک اسٹور کی بات کر رہے ہیں یا پورا گیم آف پلان ہے جس کو یہ ہندوتوا حکومت فالو کر رہی ہے؟ دیکھیں یہ بہت بڑا پلان ہے. یہ وہاں پر ٹوٹل جب سے انہوں نے 370 اور 35A کو ختم کیا ہے انہوں نے اس پہ پورا قبضہ کر لیا. ابھی وہ وہاں پر ریلائنس کو بھی لے کر آ رہے ہیں، اس کے بعد اڈانی گروپ کو بھی لے کر آ رہے ہیں، پھر اس کے بعد ڈیموگرافی وہاں کی چینج کر رہے ہیں، ہندوؤں کو پراپرٹی خریدنے کی اجازت دے دی ہے. تو یہ بڑے پلان طریقے سے کشمیریوں کو مارجنلائز کر رہے ہیں، ان کو بالکل ایک سائڈ پہ کر رہے ہیں اور پورے کشمیر پہ لا کے ہندوؤں کا قبضہ کروا رہے ہیں، جس سے ان کا تقریباً تمام کاروبار ختم ہو گیا. جب وہ اکنامکلی ڈیپینڈنٹ ہو جائیں گے، جب ان کے پاس کوئی کاروبار نہیں رہے گا، ان کے پاس سرکاری ملازمتیں نہیں رہیں گی، تو وہ بچے کیا کریں گے؟ مجبوراً ان کو پھر یہ ان کی طرف دیکھنا پڑے گا. یہ اس کے لیے جو یونائٹڈ نیشن ہے، پاکستان کو چاہیے اس کے بہت سٹرونگ سٹینڈ لے. ہم خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے پاس OIC کا ایک بہت بڑا فورم ہے، پلیٹ فارم ہے، وہاں پر جائیں، بات کریں. اور اس کے بعد جس سے اسلاموفوبیا کی الٹیمیٹلی جو ہے وہ یونائٹڈ نیشن نے ایک ریزولوشن پاس کر دیا. لائک وائز یونائٹڈ نیشن میں جا کے پرماننٹ ممبر جو ہیں اور نان پرماننٹ سے بات کریں، ریزولوشن لے کے جائیں. انڈیا کو چیز روکا جائے کہ یہ یونائٹڈ نیشن کے چارٹر کے اوپر ہے کہ نہ وہاں پہ ڈیموگرافی چینج ہو سکتی ہے اور وہاں کی قسمت کا فیصلہ کشمیری عوام کرے. صحیح ہے. کوئکلی مجھے جی کوئکلی ڈاکٹر سلمہ صاحبہ کے پاس جانا ہے. ڈاکٹر سلمہ، سیب کی فصل تباہ کر دی، 1/4 آف کشمیرز اکانومی، $5 بلین ایکولنٹ، $25 بلین، $22 بلین کی کشمیر کی ٹوٹل اکانومی ہے، اسے برباد کر کے رکھ دیا آرٹیکل 370 کی ایبروگیشن کے بعد. یہ تھا نیا کشمیر؟ جی بالکل، یہ نیا کشمیر ہے. میں اس لیے کہہ رہی ہوں نیا کشمیر ہے کیونکہ انڈیا نے یہ ساری چیزیں جو میرے لرنڈ چاتران نے ابھی 2 منٹ پہلے بات کی، یہ وہ نیکڈ نیو فیس آف کشمیر ہے جس میں اب ہر چیز جو ہے وہ مودی کے طریقے سے چلے گی، جس میں جو ہم مورل اور ایتھکس کی بات کرتے ہیں، UN ریزولوشنز کی، ہیومن رائٹس کی، لوکل لیول پہ لوگوں کی امپاورمنٹ کی، نوکریوں کی، وہ ساری چیز ختم ہے. یہ ایک نیا طریقہ ہے مودی کا جس کے ذریعے وہ لوگوں کو اگر گولیاں مار کے ختم نہیں کر سکا تو وہ ان کی اکنامک اسٹرینگولیشن کرے گا. جو ابھی بات کی گئی ہے آپ اس میں دیکھیں ایک بڑا میتھڈ ہے اس میڈنس کا،
اور وہ یہ ہے کہ ریلائنس یا امبانیز اور اڈانیز جو ہیں فوربس کے ٹاپ 20 لوگوں میں سے کاؤنٹ ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. آپ وہ کشمیر کی اکانومی کو یرغمال بنانا چاہتے ہیں. آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ جی. ڈاکٹر سلمہ ملک صاحبہ، بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب اور سید منظور احمد شاہ صاحب، آپ تینوں مہمانوں کا بہت بہت ڈیٹیل کے ساتھ آپ نے ڈسکس کیا کس طرح سے ہندوستان کی جو فاشسٹ رجیم ہے وہ مقبوضہ کشمیر کی اکانومی کو یرغمال بنانے کے درپے ہے اپنے اڈانیز اور امبانیز کے ذریعے. یقیناً کشمیری اس کو نہیں مانیں گے. پروگرام کشمیر میگزین سے اتنا ہی. یاسر رحمان کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بان.